अस्सलामु अलैकुम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, इस्लाम पर बेबुनियाद एतराज़ात उठाने वाले मुल्हिद लोग वज़ू तोड़ने वाली बाज़ बातों पर भी एतराज़ करते हैं, बल्कि मजाक बनाते हैं। आइए आज हम आपको वज़ू तोड़ने वाली बातों की तफसील के साथ साथ मोतरिज़ीन के बेजा एतराज़ात का रद्द भी बताते हैं, और अगर आपके ज़हन में कोई इश्काल हो तो उसका भी हल हो जाएगा। सूरतुल माइदा की आयत नंबर 6 में अल्लाह इरशाद फरमाते हैं, ए ईमान वालो, जब तुम नमाज पढ़ने लगो तो अपने चेहरों को धो लिया करो और अपने दोनों हाथों को कोहनियों तक धो लिया करो और अपने सरों का मसा कर लिया करो और अपने दोनों पाँवों को टखनों तक धो लिया करो। ये चारों वज़ू के फ़राइज़ कहलाते हैं। वज़ू की सुन्नतें और मुस्तहब्बात इसके अलावा हैं, जिनकी तफसील हदीसों में है। इसी तरह जिन चीज़ों से वज़ू टूट जाता है वो कुल 8 हैं। नंबर 1, पेशाब या पखाना करना या इन्हीं दोनों रास्तों में से किसी चीज़ का निकल आना। नंबर 2, पखाने के रास्ते हवा का निकलना। नंबर 3, जिस्म के किसी भी हिस्से से खून या पीप का निकल कर बह जाना। नंबर 4, मुंह भर के कै का आ जाना। नंबर 5, लेट कर या टेक लगाकर सो जाना। नंबर 6, नशे में या बेहोशी में चले जाना। नंबर 7, दीवाना यानी पागल हो जाना। नंबर 8, नमाज की हालत में कहकहा लगाकर हंसना। ये कुल 8 की 8 नवाक़िज़े वज़ू कहलाती हैं। गौर करें तो इनमें जो पहली 4 हैं उनका ताल्लुक़ गंदगी से है, यानी पेशाब पखाना, खून पीप, हवा और कै। अगली जो 4 हैं उनमें 3 हालतें नींद की, नशे की, बेहोशी की, दीवानगी की। ये जो तीनों हालतें हैं, अगरचे इन तीनों हालतों का ताल्लुक़ गंदगी से नहीं, ताहम इन तीनों हालतों में बदन से गंदगी के इखराज का इम्कान बढ़ जाता है, और सबसे ज़्यादा एहतमाल हवा के इखराज का होता है, जिसका पता तक नहीं चलता। इसलिए इन तीनों हालतों को भी इस्लाम ने नवाक़िज़े वज़ू में शुमार किया। बाकी रह गया कहकहा, वो भी हालत नमाज में। तो नमाज की हालत चूँकि इंतहाई संजीदा हालत है, उसमें गैर संजीदगी, बेहूदगी और बेअदबी का इर्तिकाब नापसंदीदगी की बिना पर नाक़िज़े वज़ू करार पाया। तो ये तो थी इनकी तफसील। एतराज़ करने वाले हवा के इखराज पर एतराज़ करते हैं। उनका कहना है कि अगर हवा नाक़िज़े वज़ू है तो लामहला ये नापाक है, और नापाक जब जिस जगह से निकले उस जगह को धोना ज़रूरी होता है। अगर उस जगह को धोने का हुक्म नहीं तो फिर इसका नाक़िज़े वज़ू होना समझ से बाहर है। ये एतराज़ उनका बिल्कुल बेजा है, इसका कोई तुक नहीं बनता। इससे पहले कि हम जायज़ा लें, एक बात ज़हन नशीन कर लें, वो ये कि बंदा जब अल्लाह की बारगाह में पेश होना चाहता है तो अल्लाह पाकीज़गी की शर्त पर उसको शरफ़ बख्शते हैं, और पाकीज़गी का अल्लाह के यहाँ एक मेयार तय है, जिसका ताल्लुक़ ज़ाहिर से भी है और बातिन से भी है, और अल्लाह को इसका हक़ हासिल है। वो जो भी मेयार तय कर दे, उसके लिए जो भी ज़ाब्ता बना दे। अब यहाँ वज़ू को ज़ाब्ता करार दिया पाक होने के लिए, और अगर पानी नहीं मिलता, इससे अगली आयत नंबर 7 में अल्लाह इरशाद फरमाते हैं, वलम तजिदु माअन, अगर तुम्हें पानी मुयस्सर नहीं, यानी इंसानी और बदनी ज़रूरियात से ज़ायद पानी तुम्हें मुयस्सर नहीं, तो फिर तुम पाक मट्टी से तयम्मुम कर लो, मुंह और हाथों का मसा कर लो, अल्लाह के यहाँ तुम पाकबाज शुमार हो जाओगे। तो ये इसका बातनी पहलू है। तो अल्लाह को इसका हक़ हासिल है, इस पर किसी का कोई एतराज़ बनता ही नहीं। ताहम फिर भी हम जायज़ा लेते हैं इन 8 चीज़ों में से वो कौन सी ऐसी चीज़ है जो दिन और रात में मुतअद्दद बार वज़ू की ज़रूरत पैदा करती हो। चूँकि बार बार वज़ू करना, दिन और रात में कई बार वज़ू करना, ये अक़ल और हिकमत के ऐन मुताबिक है। अब तो इसको मेडिकल साइंस भी मान गई है। मौजूदा कोरोना वबा के अय्याम में अतिब्बा ने और डॉक्टरों ने मुंह धोने, हाथ धोने और पाँव धोने को बचाव की अहम तदबीर करार दिया है। तो
عقل کا بھی تقاضا یہی ہے، حکمت کا بھی تقاضا یہی ہے کہ دن میں اور رات میں کئی بار وضو کیا جائے۔ تو آئیے ذرا غور کرتے ہیں ان 8 کی 8 چیزوں میں سے کون سی ایسی چیز یا کون سا ایسا عارضہ ہے کہ جس سے بار بار وضو کی حاجت پیدا ہوتی ہو۔ پخانہ وہ بھی 24 گھنٹے 36 گھنٹے کے بعد ہوتا ہے، پیشاب بھی 1 دن اور 1 رات گزار لیتا ہے یا کئی گھنٹے گزار لیتا ہے۔ اس کے علاوہ خون اور پیپ کا جسم سے نکلنا یہ تو روٹین میں نہیں ہو سکتا۔ اس کے علاوہ قے کا آ جانا یہ بھی کبھی کبھار بدہضمی اور پیٹ کی خرابی کا باعث ہو سکتا ہے۔ اسی طرح نشے میں یا بے ہوشی میں چلے جانا یہ بھی روٹین میں نہیں ہوتا۔ اسی طرح دیوانگی میں چلے جانا یعنی پاگل ہو جانا یہ بھی روٹین میں نہیں ہے۔ تو یہ ساری حالتیں اور قہقہہ جو ہے وہ بھی اس کا تو تصور ہی نہیں ہے، وہ تو کبھی دیکھنے میں بھی نہیں آیا کہ کسی نے نماز میں یہ بےہودگی کی ہو۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اگرچہ یہ نواقض وضو ہیں لیکن بار بار وضو کی حاجت کو پیدا نہیں کر رہی۔ آ جا کے 2 چیزیں بچتی ہیں، ایک نیند اور دوسرا ہوا کا اخراج۔ دیکھا جائے تو کیا نیند نفس نیند ناقض وضو ہے؟ ہرگز نہیں، کیونکہ نیند تو کسی بھی وقت اور کہیں بھی آ جاتی ہے۔ کہا جاتا ہے نا یہ نیند تو سولی پہ بھی آ جاتی ہے، کانٹوں پہ بھی آ جاتی ہے۔ کئی نمازیوں کو نماز کی مختلف حالتوں میں، سجدے میں، رکوع میں، قعدے میں، قومے میں، جلسے میں، قیام میں بھی نیند میں جاتے دیکھا گیا۔ اگر نفس نیند ناقض وضو ہوتی تو یہ طبیعت پر بہت گراں اور ناگوار ہو جاتی۔ جیسے ہی آنکھ لگی وضو ٹوٹ گیا، جیسے آنکھ لگی وضو ٹوٹ گیا۔ اسی لیے نیند کو مشروط کر دیا لیٹ کر سونے یا ٹیک لگا کر سونے سے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب انسان ارادہ کرتا ہے سونے کا تو وہ یا لیٹتا ہے یا پھر ٹیک لگا کے سوتا ہے، تو ان دونوں صورتوں میں بدن کے عضلات ڈھیلے پڑ جاتے ہیں، ہوا کے اخراج کا امکان بڑھ جاتا ہے۔ اس لیے اس نیند کو ناقض وضو کہا گیا، ورنہ عام نیند ناقض وضو نہیں ہے۔ یہ بھی نکل گئی۔ اب آ جا کے پیچھے بچ گیا ریح کا خارج ہونا یعنی ہوا کا خارج ہونا۔ یہ واحد وہ عارضہ ہے کہ جس پر کسی کا زیادہ دیر تک کنٹرول کرنا ممکن نہیں ہے۔ اس لیے یہ عارضہ ایک ایسا عارضہ ہے جو دن اور رات میں کئی بار وضو کی ضرورت کو پیدا کرتا ہے، اور حفظان صحت کے جو اصول ہیں، منہ دھونا، ہاتھ دھونا، پاؤں دھونے، اس کو دہرانے کے عمل کا موجب بنتا ہے یہ ہوا کا خارج ہونا، اور یہ عین عقل اور حکمت کے مطابق ہے۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ وحی کا اور عقل کا آپس میں کوئی تعلق نہیں۔ وہ اسی بات کو شاید بنیاد بناتے ہیں کہ چونکہ ہوا کے اخراج کا وضو کے ناقض ہونے سے عقلی تعلق نہیں ہے، تو وہ یہ کہہ دیتے ہیں کہ جہاں پر عقل ختم ہوتی ہے وہاں پر وحی شروع ہوتی ہے۔ میں اس کو غلط قرار دیتا ہوں اور میں یہ کہتا ہوں کہ کمال درجے کی مطابقت یہیں پائی جا رہی ہے عقل کی اور وحی کی۔ عقل تقاضا کرتی ہے بار بار وضو کیے جانے کا، وضو کے عمل کو دن اور رات میں بار بار دہرائے جانے کا۔ وحی نے اس تقاضے کی تائید کی اور ہوا کے اخراج کو اس کا سبب قرار دیا، اور یہ ایک ایسا سبب ہے کہ جو سب سے زیادہ پایا جاتا ہے، اور اس کے بعد وضو کی ضرورت بھی اسی درجے میں پائی جاتی ہے۔ یہ ہے سارا فلسفہ وضو کا۔ معترضین کا اعتراض اب کہیں بھی آپ کو نظر نہیں آ رہا ہوگا، کیونکہ ہوا کے اخراج پر اس کے مخرج کو نہ دھونے کا مذاق بنانے والوں کو قہقہے میں کون سی ناپاکی نظر آئے گی، حالانکہ قہقہہ بھی ناقض وضو ہی ہے۔ اسی طرح ہوا کے مخرج کو دھونا لازمی سمجھنے والوں کو تیمم میں کون سا عضو اور جسم کا کون سا حصہ دھلتا نظر آ رہا ہے، لہٰذا یہ اعتراض بالکل ختم ہو چکا ہے۔